शाह महमूद कुरैशी उनके जो एक गिरफ्तारी की वीडियो वायरल होती है, अब तो वो इंटरनेशनली न्यूज़ बन चुकी हुई है कि पाकिस्तान की अदालतों की इस ऑर्डर के साथ कि उनकी ज़मानत हो चुकी है, उनको रिहाई दी जाए, इसके बावजूद कल उनको रिहा नहीं किया गया, उनको नज़रबंद रखा गया और आज वो जेल की डोमेन में खड़े थे जहां पर वो मीडिया के साथ इंटरेक्शन करना चाह रहे थे कि ये पुलिस वाले देखें, पुलिस की इतनी मैसिव तादाद वहां पर मौजूद थी कि मुझे नहीं लगता कि शायद वो किसी नॉर्मल पाकिस्तानी के लिए तो हो नहीं सकती। वो किसी मैं कहती हूँ कि वो विजुअल्स इतने ज़्यादा फैलाए गए कि क्या है ये ओके किसने दिए? आपने? क्रिएटेड ओके, बड़ा खूबसूरत सा बुके आया है मेरे लिए गिफ्ट, बट आई हैव नो आइडिया कि किसने दिया है। लेट्स सी। अब मैं तो अपना वीलॉग कर रही थी, सॉरी। अब मुझे खोलना है, मुझे देखना है कि ये मुझे गिफ्ट किसने दिया है। सो ब्यूटीफुल, लेट्स सी। इतना खूबसूरत से फूल। ओह, सिद्रा हिजाजी ने दिया है। थैंक यू डार्लिंग, थैंक यू सो मच। वो अब ये हमारी एनिवर्सरी के लिए उसने फूल भेजे थे, वो क्रिसमस वाले दिन नहीं आ सके थे ना। ओह, थैंक यू सो मच डार्लिंग, लव यू सो मच। तादाद में पुलिस की नफरी वहाँ मौजूद थी और शाह महमूद कुरैशी जो है वो कहते रहे कि मैंने मीडिया से बात करनी है, ये लोग जहाँ पर मौजूद हैं मुझे दोबारा से गिरफ्तार करने के लिए। उन्होंने अपना जो है कोर्ट का फैसला वो पढ़ के सुनाया और फिर जो आज का उनका फैसला था उन्होंने वो भी पढ़ के सुनाया कि इसके बावजूद जो है मुझे ये मैं बाहर निकलूँगा, ये जो जेल की डोमेन है इससे बाहर निकलूँगा तो ये लोग मुझे गिरफ्तार कर लेंगे। उन्होंने बात करने की कोशिश की तो जो पुलिस वाले थे वो उनको जेल की डोमेन की जो हद थी उसके अंदर जाते हैं, उनको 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 गिरबान से पकड़ते हैं, उनको घसीटते हुए वो जो है बख्तबंद गाड़ी तक ले जाते हैं और बहुत बुरा वो विजुअल थे। और एक ऐसे शख्स के लिए नेशनली पाकिस्तान को बड़े पोर्टफोलियो के साथ जो है वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते रहूं, ये कुछ अच्छे विजुअल्स नहीं थे। और उसके बाद हमने देखा कि सोशल मीडिया के ऊपर नून लीग के जो लोग हैं वो स्पेशली अपना तरफ का बयानिया उन्होंने बयान करना है। एक तरफ मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के विजुअल्स दिखाए जा रहे थे, मरियम और नवाज शरीफ साहब के विजुअल्स दिखाए जा रहे थे जब उनको गिरफ्तार किया जा रहा था। मैंने तब भी उन इक़दामात को कंडेम किया था, हमने तब भी उनके खिलाफ, मैं अपनी पर्सनल बात करती हूँ, मैंने तब भी उनके हक में बोला था, उनके हक के लिए लिखा था। और हम इसी तरह से जिस तरह से आज मैं ये पीटीआई के साथ होने वाले लोगों के लिए लिख रही हूँ, बोल रही हूँ, मैंने उस दिन उनके लिए भी लिखा था। उनके साथ भी गलत हुआ था, उनके साथ भी ज्यादतियाँ हुई थी, लेकिन एक ऐसे वक्त में जब जो आपके साथ हुआ हुआ है वैसे ही किसी और के साथ हो रहा हो और आप उसको इंजॉय करें और उसको जस्टिफाई अपने हुई हुई चीज़ों के साथ करें, तो ये मेरे ख्याल से आपको सूट नहीं करता। उस वक्त अगर आपको लग रहा है कि आपके साथ ज्यादतियां हुई थी तो आपको आज भी होने वाली ज्यादतियों को कंपैरिजन करने की बजाय उसको सिर्फ कंडेम सका। मियाँ साहब से मुझे हमेशा हमदर्दी रही है, हमेशा हमदर्दी रही है। मेरा उनसे इख्तलाफ ही तब शुरू हुआ कि मियाँ साहब जब आपके साथ जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, आपके साथ, आपकी बेटी के साथ, आपकी जमात के साथ ज्यादतियां की जा रही थी, तो आपने दोबारा उन्हीं चीजों के साथ इलाक क्यों किया? आपने दोबारा उन्हीं लोगों से साथ जाके जोड़ तोड़ करके एक ऐसे सियासी सेटअप को क्यों उखाड़ के बाहर फेंका? आपसे एतराज इसी चीज के ऊपर है कि अगर मियाँ साहब आपकी आइडियोलॉजी क्लियर है तो आप कभी भी किसी भी ऐसी चीज का हिस्सा नहीं बनेंगे जो आपके साथ गुजर चुका हो। आप अपने मौकफ पे कायम रहेंगे कि मेरे साथ जो हुआ मैं वो वैसा ही किसी और के खिलाफ होने वाली किसी भी साजिश का हिस्सा नहीं बनूंगा। तो तमाम चीजों के साथ इलाक करके दोबारा इक़्तिदार में आने के लिए अपने रास्ते बनाए और जिसकी आज वाज़ेह एग्जाम्पल है कि मियाँ साहब पाकिस्तान भी एक कहा जाता है परसेप्शन है कि एक डील के तहत ही आए सका। जब वो कहते हैं कि मैं अपने वालिद के जनाजे को कंधा नहीं दे सका, मैं अपनी मिसिस के जनाजे को कंधा नहीं दे सका, मैं अपनी वालदा के जनाजे को कंधा नहीं दे सकता, तो ये वो कुर्बानियां हैं जो मैंने रियासत के लिए दी हैं। तो मियाँ साहब यहाँ पर मेरा आपसे इख्तिलाफ होता है कि अगर आपको लगता है कि वो एक कुर्बानी थी आपकी जो कि आपके साथ ज्यादतियां हुई, उसमें कोई दो राय नहीं है। आपको आपकी बेटी के साथ कोई किसी भी बाप के लिए एहसान नहीं होता कि उसकी बेटी को उसकी आंखों के सामने जाके है वो ले जाया जाए और उसको पता हो कि अब इसको मेरी बेटी को कैद में डाल दिया जाएगा।
آپ کی وہاں تک کہ میری بالکل ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہیں، لیکن جب آپ نے اسی نظام، اسی گندے نظام کا ساتھ دے کر ایک دوسرے اپنے مخالف کو گرانے کے لیے وہی تمام بیساکھیاں بنے تو اعتراض وہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ کی والدہ کے ساتھ، آپ کی والدہ، آپ کی مسز، آپ کے والد کے جنازے پہ کندھے کے لیے، یار میاں صاحب کہتے ہیں کہ مجھے میرے ساتھ اتنے ظلم کیا کہ میں نے قربانیاں دی ہیں، میں نے والدہ کے جنازے کو کندھا نہ دے سکا، میں اپنے والد کے جنازے کو کندھا نہ دے سکا، میں اپنی بیمار مسز کو چھوڑ کر آیا، میں ان کے جنازے کو کندھا نہیں دے سکا۔ تو میاں صاحب یہاں پر میں تھوڑا سا اختلاف کروں گی آپ سے کہ آپ کہتے ہیں کہ وہ ریاست کے لیے قربانیاں نہیں تھی۔ میاں صاحب اگر آپ نے قربانیوں کی ہی بات کرنی ہے تو میاں صاحب وہ قربانی دی ہے بلور فیملی نے، جنہوں نے اپنے خاندان کے لوگ دہشت گردی میں شہید کروائے، جن کا ایک اکلوتا بیٹا تھا، انہوں نے اپنا اکلوتا بیٹا جو ہے وہ شہادت کی نظر کر دیا، دہشت گردی میں ان کے بیٹے کی جان چلی گئی۔ محترمہ بینظیر بھٹو، بلاول کی والدہ، بلاول کے نانا جو اصل جو ہے وہ سولی پہ چڑھ گئے، اور محترمہ بینظیر بھٹو جنہوں نے تو شہادت اسی دہشت گردی کی صورت میں شہادت پائی۔ تو پھر اگر ہم شہادت کہتے ہیں کہ ہم نے قربانیاں دی، آپ کے گھر کے لوگ، بالکل ہمیں سمپتی ہے کہ اپنے بیمار لوڈ ون کو چھوڑ کر آنا کتنی تکلیفیں ہیں، لیکن میاں صاحب شہادت تو پھر وہ تھی جو بلور فیملی نے دی، جو بھٹو فیملی نے دی، جو ہمارے فوجی جوان بارڈر پہ دے، کی قربانیوں کو ہی آپ نے اکنالج کرنا ہے۔ تو پھر تو بلاول بھٹو کو تاحیات پاکستان کا جو ہے پرائم منسٹر بنا دینا چاہیے۔ پھر تو وہ بلور فیملی سمیت جو ہمارے وہاں کے اور لوگ ہیں، سیاسی خاندان ہیں، جنہوں نے اپنے اکلوتے جو خاندان کے وارث تھے، چشم و چراغ تھے، ان کو شہادت دہشت گردی کی نظر ہو گئے وہ لوگ، پھر ان کو پاکستان کی ریاست کیوں نہیں اکنالج کرتی، ان کی شہادت کو کیوں نہیں قبول کیا جاتا؟ پھر جو میرا فوجی بھائی بارڈر کے اوپر پاکستان ریاست کی حفاظت کرتے ہوئے شہید ہو جاتا ہے، دہشت گردی میں ان کی شہادتیں ہو جاتی ہیں، پھر ان کے خاندانوں کو لا کے کیوں نہیں پاکستان کی سیاست میں بٹھا دیا جاتا؟ کیونکہ انہوں نے شہادتیں دی ہیں۔ جو آپ کے اپنے لوڈ ون کا جانا ہے، اس کا ریاست کی قربانیوں کے ساتھ یا سیاست کی قربانیوں کے ساتھ لنک مت کیا کریں، اس کو تھوڑا سا ڈسٹنس رکھا کریں۔ محترمہ بینظیر بھٹو ایک بہادر خاتون تھی، ایک دلیر خاتون تھی، ان کو پتا تھا کہ ان کی جان جا سکتی ہے، لیکن وہ اس کی پرواہ کیے بغیر پاکستان میں آئیں اور انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دیا، اور وہ انسیڈنٹ نہیں تھا، ان کے پر بار بار حملے ہوئے، لیکن انہوں نے بار بار عوام میں نکلی اور اپنی ان کو پتا تھا کہ ان کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے باوجود ان کے ساتھ ہوا اور انہوں نے شہادت پائی۔ تو شہادت کا رتبہ بہت بڑا ہوتا ہے، تو شہادتوں کو اپنے گھر کی نارمل ڈیتھ کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کی سیاسی قربانیاں بہت زیادہ، اپنے بچوں کو چھوڑ کے جانا، اپنے وطن کو چھوڑ جانا، یہ بہت زیادہ تکلیف دہ چیزیں ہوتی ہیں، تو میں اس لیے اس سے ڈسٹنس کہوں گی کہ آپ سب کو کرنا چاہیے۔ شاید پی ٹی آئی اس کبوتر کی طرح ہے جو بلی کو سامنے دیکھ کر اپنی آنکھیں بند رکھنا چاہتی ہے، اور وہ یہ نہیں دیکھنا چاہتے کہ ہمارے سامنے جو ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے، تو یہ ان کے گلے پڑے گا۔ حالانکہ نئی بخاری نے بہت سخت الزامات لگائے ہیں، اور نئی بخاری کو کٹہرے میں لانا چاہیے کہ اگر ان کو یہ اس وقت کہا جا رہا تھا غلط کام کرنے کے لیے تو انہوں نے پیسے کی ڈیمانڈ کی، تو اس کا مطلب اگر ان کو پیسہ دے دیا جاتا تو یہ غلط کام کرنے کے لیے، بکنے کے لیے تیار تھے۔ تو نئی بخاری نے جہاں اپنی طرف سے بڑی پھکڑ پن میں باتیں کی ہیں، یہ پرسنالٹی ہمیشہ ہی مجھے بس لگی ہے کہ یہ بول بچن ہے کہ اپنی مشہوری کے لیے وہ کیا کہتے ہیں نا کہ ضرورت سے زیادہ باتیں بھی کر جانا، تو وہ انہوں نے، مجھے ویسے بھی وہ لگا نئی بخاری صاحب اس وقت سچویشن ان کی ایسی لگ رہی تھی، وہ وفل کر رہے تھے کہ وہ کچھ ان کی سچویشن جو ہے مجھے ڈامنگ ڈو ہوتی ہے وہ لگ رہی تھی۔ یہ تو ہمیں ہمارے جو انٹرویو کرنے والے تھے وہی بتا سکتے ہیں کہ اس وقت ان کی سچویشن کیا تھی، پر ان کی بات کرتے وقت ان کا جو ورڈز کی ڈلیوری تھی وہ وفل کر رہی تھی، اور لگ رہا تھا کہ از ناٹ ان ہز سینسز۔ تو کل راوی کہہ رہا تھا نورین رو رہی ہے، اور آج راوی کہتا ہے کہ نورین رو ہی نہیں رہی، ٹویٹر بھی رو رہا ہے، کہتے ہیں اتنا رویا ہے کہ اب پانی میں نے دیکھا ہے ٹویٹر سے نکلتے ہوئے، آنسو جو اتنا رویا ہے ٹویٹر، تو مجھے پتا نہیں تھا کہ ٹویٹر روتا بھی ہے۔ تو وہ ہمارے راوی نے کل بتایا تھا نورین رو رہی ہے، آج وہ کہہ رہے ہیں ٹویٹر بھی رو رہا ہے، میں نہیں آتی تو آپ نہ رو پائیں گے نہ ہنس پائیں گے، کیونکہ میاں صاحب میں نے تو تبھی کہا تھا توتیا من توتیا اس گلی نہ جا، اس گلی دے لوک برے، میاں صاحب آپ کو پکڑ لیں گے، لیکن آپ میری بات ہی کہاں مانتے ہیں میاں صاحب، آپ کو تو لگتا ہے کہ باقی تمام لوگ آپ کو صحیح خبریں دیتے ہیں، سفینہ بس آپ کو جھوٹی خبریں دیتی ہے۔ جیسے مریم بی بی کو بھی آپ لوگ ڈیمیج کر رہے ہیں، یا تو ان کو فرنٹ فٹ پہ رکھیں،
आप कभी उन बेचारी का स्विच ऑफ कर देते हैं, आप लोग कभी ऑन कर देते हैं मरियम बीबी का स्विच, तो ये उनके साथ आप जाती कर रहे हैं। आप बड़ों ने सियासत कर ली जो कर ली, उनको अपने तरीके से सियासत करने दो ना यार, या तो वो बिल्कुल वॉरियर बने तो या फिर उनको बिल्कुल साइलेंट कर दें कि वो बिल्कुल ना बोलें, लेकिन आप उनके साथ जाती कर रहे हैं मरियम नवाज के साथ। उन बेचारियों को कभी ऑफ करते हैं कभी ऑन कर देते हैं आप मरियम नवाज को। तो ये मरियम नवाज की फ्यूचर की सियासत के लिए आप जाती कर रहे हैं, जिसका आपको फ्यूचर में पता चलेगा कि आप लोगों ने गलत किया मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ। तो मियाँ साहब आप तो नहीं आ रहे, इख्तियार है मियाँ साहब आपकी पार्टी से प्राइम मिनिस्टर नहीं होगा। मोस्टली चांसेस हैं कि वो के से प्राइम मिनिस्टर होगा, क्योंकि बलूचिस्तान से बन गया है प्राइम मिनिस्टर। और अब ज़्यादा चांसेस हैं कि KPK से इस दफ़ा प्राइम मिनिस्टर होगा। पता कोई नहीं, फिर कोई बलूचिस्तान से कोई अच्छा सा निकल आए, बट KPK के चांसेस हैं 70 एंड बलूचिस्तान के चांसेस हैं वज़ीर आज़म बनने के 30%। तो जो कि 70% के चांसेस ज़्यादा मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि पिक हो चुके हुए हैं मियाँ साहब जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनना है। तो आप लोग अब आप सोचें आप लोगों ने कैसे पाकिस्तान की सियासत करनी है। मैं अपने फुल इंजॉय करती हूँ। एंड सिद्रा हिजाजी, थैंक यू सो मच डार्लिंग, आपने हमारे एनिवर्सरी के ऊपर ये बहुत खूबसूरत से बुके भेजे हैं। थैंक यू। पाकिस्तान जिंदाबाद। इनका शोर शराबा कभी भी पीछे से ख़त्म नहीं होगा, कभी ख़त्म नहीं होगा।